अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं जी आप सब लोग? आई होप आप लोग बिल्कुल ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग भी बिल्कुल ठीक ठाक हैं। अच्छा, आज क्या हुआ कि सुबह मेरी एक फ्रेंड है तो उनकी कॉल आई कि क्यों ना हम लोग ना कहीं मिलें, क्योंकि हमें मिले हुए अपनी फ्रेंड्स के साथ तकरीबन 15-20 दिन तो हो गए हुए थे। और हमारी आदत है कि महीना या 15-20 दिन गुजर जाए ना तो हमें अचियों शुरू हो जाती है। हम कहते हैं कि नहीं, अब मिलना चाहिए। तो जनाब, अपनी उस अच्छियों को ख़त्म करने के लिए हमने आज फ़ाइनल किया कि हम सकाफ़त की हाई टी करेंगे। तकरीबन 4:30 पे उनकी हाई टी स्टार्ट होती है, तो मैं आप लोगों को आगे चल के दिखाऊंगी। इट्स वेरी यमी, इनकी हाई टी बहुत मज़े की होती है। तो मैंने अपने बच्चों को फिर बोला कि अच्छा जी, अब ऐसा है कि मुझे बता दो आप लोगों ने क्या खाना है, तो मैं बना कर जाऊँगी। और जो माएँ मुझे सुन रही हैं वो समझ सकती हैं कि जब माएँ कहीं जाती हैं ना, स्पेशली माएँ कहीं जाती हैं, तो उनको यही होता है कि बच्चों के लिए, हस्बैंड के लिए कुछ ऐसा बना कर जाएं, हम वापस आएँ तो हर चीज़ रेडी हो, तो आके कोई टेंशन ना बने। लेकिन मेरे बच्चों ने मेरी टेंशन दूर कर दी। उन्होंने बोला कि नहीं माँ, आप बहुत अरसे बाद जा रहे हो तो आप रिलैक्स होकर जाओ, तो हम जो है ना पीछे कुछ ना कुछ बना लेंगे। मेरे छोटा वाला जो बेटा है ना, वो बिल्कुल भी किचन में पाँव नहीं रखता, लेकिन ये तो बड़े वाले हैं ना माशाल्लाह, इनको ये है कि ये कुछ ना कुछ बना लेते हैं। और जब मैं कहीं जाऊँ तो मुझे टेंशन भी नहीं होती है, आराम से जो है ना मैं रिलैक्स होके जाती हूँ, रिलैक्स होके आती हूँ। और इस बार भी इन्होंने बोला कि माँ हम ना स्टेक बना लेंगे। तो बस जनाब, अंधे को के चाहिए दो आंखें। मैंने शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह किया। मैंने कहा चलो मैं रेस्ट करने जा रही हूँ आधा घंटा, उसके बाद मैं फिर रेडी होने शुरू हो जाऊँगी। तो बस फिर ये थी कहानी। और फिर मैं रेडी शेडी हुई और मेरी फ्रेंड मुझे लेने आ गई। मेरे बेटे ने जिम जाना होता है, छोटे वाले ने, तो गाड़ी उसने लेके जानी थी। तो मैंने अपनी फ्रेंड से बोला कि आप ऐसा करो, मुझे भी लेती हुई जाना। तो जनाब यहाँ पर तैयार श्यार होकर हम आ गए हैं अपनी एक फ्रेंड के घर, और उनको हमने अब लेना था। और मज़े की बात बताऊं, जब हम इनकी स्ट्रीट में एंटर हुए ना, तो मैं अपनी फ्रेंड से बोल रही थी कि नोट किया है कि हम जब भी हम इनके घर आते हैं ना, तो हम कभी भी बिल्कुल ठीक स्ट्रीट में हम नहीं इंटर हुए। हम गलत स्ट्रीट में इंटर होते हैं, पहले सोचते हैं यहाँ से जाना है कि वहाँ से जाना है। तो मैं अपनी फ्रेंड से बोल रही थी कि अब मैं इनका एटलीस्ट घर नहीं भूलूंगी कभी भी, क्योंकि अब मैं अपना व्लॉग देख के निकला करूँगी कि मैं कहाँ से किधर इंटर होती थी और कहाँ जो है ना इनका घर है। तो बस हम अब इनकी स्ट्रीट में इंटर हो चुके हैं और अब इनको लेंगे, और उसके बाद हम सीधा जो है ना जाएंगे सकाफ़त। अच्छा, मेरे बच्चों को, मुझे, मेरे हस्बैंड को, हम लोगों को ना ट्रैवलिंग का बहुत शौक़ है। तो किसी टाइम भी हम जो है ना उठ के खड़े हो जाते हैं, चलो जी आज यहाँ चलते हैं, आज इस्लामाबाद चलते हैं, लाहौर चलते हैं, कहीं पे भी चिन्योट चलते हैं। तो हर शहर की ना कोई स्पेशलिटी होती है, तो वो चलो जी चल के खा के आते हैं। तो हर जगह की स्पेशल जो डिश है ना वो हमने खाई हुई है, लेकिन जो खाने हैं ना हमारे शहर के, यकीन करें वो बहुत मज़े के हैं। इनका टेस्ट ही बिल्कुल डिफरेंट है। तो जब कभी आपका आना हो यहाँ तो लाजमी आएँ और हमारे शहर के खाने लाजमी खा कर जाएँ। हर चीज़ आपको डिफरेंट मिलेगी जायके में। तो जनाब, अब हम यहाँ पर पहुँच चुके हैं सकाफ़त, और पास एक मॉल है। तो हम देख रहे थे कि यहाँ पे ना काफ़ी सेल लगी हुई है। आजकल सेल बहुत चल रही हैं, 50%, 70% इस तरह ना। तो हमने सोचा कि हम वापसी पे ना कोई चीज़ जाकर देखेंगे, शायद कोई चीज़ हमें अच्छी लगी जाए। तो लेकिन हम फ़ारिग इतनी लेट हुए थे, तकरीबन 7:30 हो गए थे, और यकीन करें कि खा पी के तो हम जल्दी फ़ारिग हो गए थे, लेकिन गप्पे मारने में ना हमने कोई 2-2.5 घंटे वहाँ बैठे रहे। जो आसपास जितने इनके वेटर्स वगैरह थे ना, सारे हमारे पास से गुजर के जा रहे थे कि खुदा का वास्ता जान छोड़ दो, अब चले भी जाओ। ये हालात हो रहे थे। तो मैं अपनी फ्रेंड मेरी जो साथ बैठी हुई थी, मैं उन्हें कह रही थी कि वो बंदा जो है ना, बार बार उनका वेटर आ रहा है और वो इसलिए हमारे पास से गुजर के जा रहा है कि जान छोड़ो, अब जाओ, तुम लोगों को काफ़ी देर हो गई है। जब इनके हम इंटर हुए तो काफ़ी सारा रश था, बहुत रश था, क्योंकि वीकेंड था। इनकी जो हाई टी है ना, फ्राइडे, सैटरडे, संडे 3 दिन होती है। तो हम जब आए हैं तो बहुत ज़्यादा रश था, और शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह कि मेरी फ्रेंड ने ना बुकिंग करवा ली हुई थी पहले ही। और बुकिंग हुई भी हो ना तो फिर प्रॉब्लम नहीं होती है। वो ज़ाहिर है आपकी टेबल रिज़र्व कर देते हैं और फिर आराम से जाएं और बैठें, और उसके बाद जो है ना अपना खान पीन शुरू कर दें। लेकिन अगर बुकिंग ना हुई भी हो, फिर देखें आप कैसे जलील होते हैं। फिर पहले तो आप साइड पे बैठे रहेंगे ना सोफे पे जाकर, हाँ जी, जब फ्री होगी टेबल तो फिर, क्योंकि ये नया बना है और रश जो है ना वो ज़्यादातर यहाँ पर ही होता है। तो जनाब, यहाँ पर हमें वैसे भूख बड़ी शदीद लगी हुई थी, क्योंकि हमने सुबह का नाश्ता नहीं किया हुआ था। और मेरा ख्याल है हर कोई ऐसे ही करता है, कहीं जाना है तो सुबह के टाइम ना छुट्टी मार जाते हैं कि एक दफ़ा ही टिका के खाएंगे, और हमने भी यही सोचा हुआ था।
ہم نے ناشتہ کوئی نہیں کیا تھا اور اب شدید بھوک لگی ہوئی تھی اور ہم نے ادھر بیگ رکھے اپنے اور بس جی شروع ہو گئے، چلو جی اٹھو تے ڈالو اس سے پہلے کہ ہر چیز ختم ہو جائے. اور ایسا ہی ہوا کہ جس وقت ہم پیزا والی سائڈ پہ گئے نا تو پیزا جو ہے نا وہ ختم ہو گیا تھا. میری فرینڈ نے تو چھوڑ ڈال دیا، انہوں نے کہا کہ بھائی پیزا کدھر ہے، انہوں نے کہا جی ٹائم جو ہے نا نہیں ہے، اب آپ ظاہر لیٹ ہو گئی بھی ہے تو اب دوبارہ بنے گا. انہوں نے کہا نہیں بچے میرے ساتھ ہیں، پیزا ضرور بننا چاہیے، اچھے ہیں یہ لوگ. انہوں نے پھر پیزا ہمیں بنا کر دیا اور پورے کا پورا بلکہ نا ہماری ٹیبل پہ ہی رکھ دیا کہ چلو جی آپ لوگ ہی کھائیں صرف یہ. اور وہ سچ میں ہم نے ہی صرف کھایا اور بنا ہوا بھی بہت مزے کا تھا، بہت ٹیسٹی پیزا تھا. اور کل جناب مجھے اپنی امی کی طرف جانا ہے اور ڈھیر سارے آج جا کر کام کرنے تھے اور تھینک گاڈ کہ آج مجھے نا کچھ کرنا نہیں تھا گھر جا کر، کیونکہ میرے بچوں نے سب کچھ بنایا ہوا ہونا تھا. تو میں تو بڑی ریلیکس تھی کہ بس یہاں سے کھا پی کے جاؤں گی اور بس آرام سے جو ہے نا اپنی پیکنگ کر لوں گی. تو یہاں جناب دیکھ لیں آپ، یہ پاستا بہت ٹیسٹی تھا ان کا اور سویٹ تو اتنی ٹیسٹی تھی نا، بس میں کیا بتاؤں، چاکلیٹ کے اندر وہ ڈپ کر کے بڑے مزے کی نا کوئی انہوں نے بال سے بنائے ہوئے تھے، بہت ٹیسٹی تھی. فش ان کی بہت مزے کی تھی اور سینڈوچز بہت مزے کے تھے. یہ والا جو یہ مجھے بڑا مزے کا یمی سا لگا تھا. تو جناب ہم نے ہر چیز کھائی، کوئی بھی چیز چھوڑی نہیں، ہر چیز کو ہم نے ٹیسٹ کیا، یہاں تک کہ چائے بھی نہیں چھوڑی، حالانکہ گنجائش نہیں تھی. اور چائے شائے پینے کے بعد ہم نے گیم کھیلی، مطلب یہ کہ می ٹائم ہم نے خوب مزے کا اسپینڈ کیا. اس کے بعد جب میں گھر آئی نا تو جب میں انٹر ہوئی اندر تو مجھے بڑی اچھی سی خوشبو آئی. میں نے کہا کہ یہ بڑے مزے کے کھانے کی خوشبو آ رہی ہے. میں کچن میں گئی تو میں دیکھ کے حیران رہ گئی، میرے بچے اتنے مزے کی اسٹیک بنا رہے تھے جس کو دیکھ کے دل باغ باغ ہو گیا. اور مجھے اپنے بچوں پہ پیار بھی اتنا آیا. مجھے امید نہیں تھی، ویسے تو انہوں نے بولا تھا کہ ہم اسٹیک بنائیں گے، لیکن مجھے یہ امید نہیں تھی کہ اتنی ٹیسٹی بنائیں گے. خوب انہوں نے ٹیسٹی سی جو ہے نا وہ اسٹیک بنائی ہوئی تھی اور میرینیشن کی ہوئی تھی، جو میں دیکھ کے بڑی حیران ہوئی نا. ہر چیز کٹنگ کر کے رکھی ہوئی تھی ان لوگوں نے. ابھی میں آپ کو آگے دکھاتی ہوں. اور میں کہتی ہوں کہ بچے جو ہوتے ہیں نا اپنے پیرنٹس کو بڑی اچھی طرح سمجھتے ہیں اور اللہ تعالیٰ نا سب بچوں کے نصیب اچھے کرے اور سب بچوں کو اپنے پیرنٹس کا فرمانبردار بنائے. اللہ تعالیٰ بس ہر بچے کی نا قسمت اچھی کرے. یہ دیکھیں میرے بچے جو ہے نا کھڑے ہوئے اسٹیک بنا رہے ہیں اور کٹنگ چٹنگ کر کے انہوں نے سائڈ پہ ہر چیز کی رکھی ہوئی ہے. کیوکمبر کاٹا ہوا ہے، کیرٹ تھی، اس کے بعد جناب کیپسیکم تھی، آنین، پٹیٹو، ٹماٹو، ہر چیز انہوں نے نا کٹنگ کر کے رکھی ہوئی تھی. اور اس کے اوپر نا انہوں نے تھوڑا سا نا بیسن اور نمک لگا کر نا ان کو جو آلو تھے نا ان کو رکھا ہوا تھا. اور یہ جناب کیوکمبر کو انہوں نے توے پہ رکھ کے تھوڑا سا نا گرل سا کر لیا ہوا تھا. اور یہاں پر یہ سوس بن رہی ہے اور یہاں پر جناب جی ہو رہا ہے گرل چکن. انتہائی جوسی چکن تھا، انتہائی جوسی. اور میں اپنے بچے سے کہہ رہی تھی کہ مجھے جو ہے نا ایسے لگ رہا ہے جیسے میں نا ثقافت کی اسٹیک کھا رہی ہوں. اور شکل سے بھی اتنے مزے کی لگ رہی تھی نا وہ اسٹیک کہ میں آپ کو کیا بتاؤں. ابھی میں آگے چل کے آپ کو دکھاتی ہوں، آپ خود کہیں گے کہ واقعی یہ تو بھائی بڑے مزے کی اسٹیک ہے. تو جناب یہ دیکھیں آگے میری پلیٹ آئے گی اور میں نے نا بھرے ہوئے پیٹ کے ساتھ بھی نا تھوڑی سی کھا ہی لی تھی. بہت یمی بنایا تھا انہوں نے. تو جناب میرا یہاں تک کا تھا ہی ولاگ. اور اگر آپ کو اچھا لگتا ہے اس کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور شیئر ود فیملی اینڈ فرینڈس. اور مجھے دیں اجازت. اللہ حافظ.